बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वसल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मदिन व अला आलिहि अस्हाबी अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद सूरह तौबा की आखिरी आयत में फरमाते हैं, फ़इन तवल्लु, बल्कि अल्लाह पाक अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये हुक्म दे रहा है, फ़इन तवल्लु, अगर वो लोग आपकी बात नहीं मानते, आप पर ईमान नहीं लेके आते, आप पर एराज करते हैं, तो आप परेशान न हो। वो लोग आपके साथ जो जितनी दुश्मनी करना चाहें वो कर लें, वो आपके साथ जितनी ताकत इकट्ठा करना चाहें कर लें, आपको उसकी परवाह नहीं होनी चाहिए। बल्कि आपको क्या करना चाहिए? आपको ये अल्फाज दोहराने चाहिए। वो क्या है? फ़कुल, आप कहिए, हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बिल अर्शिल अज़ीम। हस्बी अल्लाह, अल्लाह हमारे लिए काफ़ी है। यानी किस चीज़ से काफ़ी है? दुश्मनों के शर से, दुश्मनों की चाल से, दुश्मनों की हर किस्म की जो हमारे खिलाफ निशा दवानियाँ हैं, उसकी तरफ से अल्लाह पाक हमारे लिए काफ़ी है। ये बड़ा प्यारा जुमला है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब आग में दुश्मनों ने डालना चाहा तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने यही जुमला इस्तेमाल किया। ग़ज़वा उहद के मौके पर जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम को बड़े ज़ख्म लगे थे, तो ऐसे मौके पर भी सहाबा इकराम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये मालूम हुआ कि दुश्मन हमारे ऊपर दोबारा हमला आवल होने वाला है, तो आपने भी वहाँ पर यही लफ्ज़ इस्तेमाल किया था, हस्बी अल्लाह या हस्बुनल्लाह। ये लफ्ज़ बड़ा प्यारा है, जिसका माना ये है कि गोया बंदा अपने आप को अल्लाह तबारक व तआला के हवाले कर दे रहा है कि ए अल्लाह ताला, मेरे पास इन जालिमों से निपटने के लिए कोई ताकत नहीं है, मैं इनसे नहीं बच सकता, लिहाजा मेरे लिए तू ही काफ़ी है, लिहाजा तू मेरी मदद फरमा। उसके बाद अल्लाह पाक फरमाते हैं, हस्बिनल्लाहु ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। और यही कलमा वो है जो अल्लाह ताला के नज़दीक सबसे ज़्यादा महबूब कलमा है। तो गोया के इस कलमा को जिक्र करके जहाँ बंदा अपनी तौहीद का एतराफ़ कर रहा है, वहीं गोया अल्लाह तबारक व तआला की तौहीद का सहारा ले रहा है, अल्लाह पाक की मदद हासिल करने के लिए, अल्लाह पाक की तौहीद का वसीला ले रहा है, अल्लाह पाक की मदद हासिल करने के लिए। कि अल्लाह ताला जिस तरीके से हमने सिर्फ आपको और आपको अपना रब माना है, अपना माबूद माना है, अल्लाह ताला इसी तरीके से तेरे ही ऊपर मेरा सिर्फ एतमाद है और तुझी को मैं अपना तमाम दुनिया के मुकाबले में काफ़ी समझता हूँ। तो हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु अलैहि तवक्कलतु, उसी पर एतमाद किया। ये नहीं कि एतमाद उसी पर, यानी गोया के हमारा तवक्कल जो है, हमारा भरोसा जो है, वो किसके ऊपर है? अल्लाह पाक के ऊपर है। लेकिन ये बात जहन में रहनी चाहिए कि तवक्कुल के दो रुकन हैं। एक रुकन तो ये है इंसान दिल से अल्लाह तबारक व तआला पर मुतमईन है
اور اس پر اعتماد کیے ہوئے۔ اور دوسرا رکن یہ ہے کہ انسان سے ظاہر میں جو کچھ اسباب ہو سکتے ہیں اس کے لیے وہ اسباب کو استعمال کر رہا ہے۔ تو گویا ایک مومن کا توکل اور بھروسہ کس پر ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ پر۔ وَهُوَ الرَّبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ، اور عرش عظیم کا وہ رب ہے، یعنی جو ذات عرش عظیم کی رب ہو، جو اللہ کی سب سے بڑی مخلوق ہے، اور ساری دنیا کے لیے عرش ایسا ہے گویا ایک چھت جیسے ہے، گویا ساری دنیا ایک عرش کے احاطے میں ہے۔ تو جب اللہ تبارک و تعالی عرش عظیم کا رب ہے، اتنی طاقت اور قوت رکھتا ہے، تو ہمارے دشمن سے نپٹنے کی بھی طاقت رکھتا ہے۔ تو یہ کلمہ ساتھیوں بڑا عظیم ہے، تو اسے سمجھنا اور اس کے مطابق اپنی زندگی گزارنا، خاص طور پر ایسے وقت میں جب مسلمانوں کے اوپر قومی طور پر ہے تو، جماعتی طور پہ ہے تو، یا فردی طور پہ ہے تو، ہر طرف سے خطرے منڈلا رہے ہیں، لہٰذا اس کلمے کو سمجھ کر کے اس کو اپنانا بڑا اہم ہے۔ اسی لیے امام ابن سنی رحمۃ اللہ ہے اپنی کتاب میں لکھتے ہیں، ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث نقل کرتے ہیں، اور متعدد علماء اس کو صحیح بھی قرار دیتے ہیں کہ جو شخص صبح کو اور شام کو 7 بار پڑھے گا، صبح کو اور شام کو 7 بار پڑھے گا، حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم، اگر دل کے اخلاص اور یقین کے ساتھ پڑھ رہا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے دنیا میں ہر غم اور ہر پریشانی سے نجات عطا کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہر مشکل سے اسے سکون اور اطمینان عطا فرمائیں گے۔ اور اس کے یہ بھی فوائد ہیں کہ جو صبح اور شام کے وقت 7 بار پڑے گا، ہر طرح کے دشمن کے حملوں سے، دشمن کے غلط ارادوں سے، ان کی غلط نیتوں سے اللہ پاک محفوظ رکھے گا۔ اور جو شخص بھی اس کو صبح اور شام کے وقت پڑھے گا، اللہ پاک 300 ڈور روزی کے اس پہ کھول دے گا۔ کتنے؟ 300 دروازے روزی کے اللہ پاک اس پر کھول دیتے ہیں۔ اور جو شخص صبح اور شام کے وقت صرف 7 بار پڑھے گا، اب اس میں کتنا ایک وقت درکار ہوتا ہے؟ میرے خیال میں زیادہ سے زیادہ 5 منٹ۔ اور اس کے انعامات یہ ہیں کہ صبح اور شام کے وقت پڑھے گا تو اللہ پاک 300 دروازے پریشانی کے بند کر دیتے ہیں، اور 300 دروازے اللہ کی ناراضگی کے بند ہو جاتے ہیں۔ 300 دروازے اللہ پاک ناراضگی کے بند کر دیتے ہیں، اور 50 سال کے گناہ صغیرہ معاف ہو جاتے ہیں۔ گناہ کبیرہ کے لیے بھی توبہ شرط ہے، گناہ کبیرہ کے لیے توبہ شرط ہے، لیکن 50 سال کے گناہ صغیرہ اللہ پاک معاف کر دیتے ہیں۔ جنت میں 20 محل ملیں گے، ہر محل میں 70,000 کمرے اور 70,000 دروازے ہوں گے، اور سب سے بڑا انعام کہ انتقال کے بعد اس کے جنازے میں 1,10,000 فرشتے شرکت کریں گے۔ اللہ پاک اس کو اپنے علم سے علم، علم سے علم اور صبر سے صبر دیں گے۔ لہذا آپ کو یہ چاہیے کہ آپ جس وقت بھی صبح اور شام کے وقت، صبح اور شام کے وقت جس وقت بھی آپ کو موقع ملے، یعنی صبح کے وقت
या शाम के वक़्त आप हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बिल अर्शिल अज़ीम, ये आप पढ़ लिया करें। अगर 7 मरतबा पढ़ेंगे तो इसके इतने ज़्यादा बेशुमार फ़वाइद हैं। और आखिर में मैं तमाम अपनी बहनों से ये रिक्वेस्ट करूँगा और भाइयों से ये रिक्वेस्ट करूँगा, आप इससे दूसरे मुसलमानों तक भी ज़रूर पहुँचाएँ। ये सबसे बेहतरीन ज़रिया है। अल्लाह पाक हम सब को इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए।